बाप और बेटे और रूह कुदस के नाम में आमीन। ये पाशका के चौथे एतवार का पैगाम है। पहली तिलावत इमाल की किताब उसके दूसरे बाब की 14वीं आयत और फिर 36वीं से 41वीं आयत। खुदा के कलाम में लिखा है, खुदा ने उसे दोनों खुदावंद और मसीह भी ठहराया। और दूसरी तिलावत मुकद्दस पतरस के पहले खत के दूसरे बाब की 20वीं से 25वीं आयत तक, जिसमें मरकूम है कि तुम अपनी रूहों के चरवाहे के पास फिर आ गए हो। और अंजील मुकद्दस बामुताबिक मुकद्दस यूहन्ना उसके 10वें बाब की पहली 10 आयत में खुदा में यसु मसीह ने फरमाया कि बेड़ खाने का दरवाज़ा मैं हूँ। जो ज़बूर इस्तेमाल किया गया उसमें है कि खुदावंद मेरा चौपान है, मुझे कोई कमी नहीं। मेरे इज़्ज़ो, इस एतवार के पैगाम का मरकज़ चरवाहा है। इसराइल कौम चरवाहों की कौम है। इसराइल कौम के लोग जो थे वो गडरिये थे, पेशे से वो चरवाहे थे। और क्योंकि वो पेशे से चरवाहे थे इसलिए चरवाहे की अहमियत को वो बड़ी अच्छी तरह से जानते थे। दुनिया में जो इंसान के इब्तदाई पेशे हैं, बड़े पेशे जिन्हें कहा जा सकता है, अगर पहली शिकार है तो उसके बाद गल्लाबानी, मालमाशी पालना और फिर खेती बाड़ी है। तो इसराइल के लोग जो हैं वो गल्लाबानी से ताल्लुक़ रखते थे, इसलिए वो चरवाहे की अहमियत को जानते हैं। खुदा का बंदा दाऊद अपने मज़ामीर में बार बार चरवाहे का जिक्र करता है और वो कहता है कि खुदावंद मेरा चौपान है, मुझे कोई कमी नहीं। वो खुदा को अपना चरवाहा, अपना चौपान कहता है। और बारहा खुदा के नबियों ने भी खुदा को चरवाहा, गलाबान और इसराइल को उसकी भेड़ें कहा है। खुदा में यसु मसीह आज चरवाहे की अहमियत को एक बार फिर उजागर करते हैं और ये बताते हैं कि वो जो नेक चौपान है वो क्यों नेक चौपान है और नेक चौपान होने के लिए क्या ज़रूरी है। खुदा में यसु मसीह कहते हैं कि मैं अपनी भेड़ों को जानता हूँ, उनको नाम ब नाम जानता हूँ। इसराइल में ये आज भी रवायत है कि और दूसरे भी जहाँ पर गडरिये हैं उन्होंने अपने जानवरों के नाम रखे होते हैं। और वो ऐसा होता है कि जब वो शाम के वक्त चरवाहा अपनी भेड़ों को उस बाड़े में जमा करता, शामिल करता, तो वो सबका नाम लेकर पुकारता और वो आगे से आवाज़ देती। और इसी तरह सुबह जब वो उठता और अपनी भेड़ों को चराने के लिए लेकर जाता तो फिर से वो एक एक को आवाज़ देता और एक एक उसके आवाज़ का जवाब देती। ये आज भी इसराइल में और जहाँ जहाँ भी लोग गल्लाबानी से ताल्लुक़ रखते हैं ये चीज़ पाई जाती है। और लिखा है कि वो आगे आगे चलता है और उसकी भेड़ें उसके पीछे जाती हैं। ये जो भेड़ों और चरवाहों में एक ताल्लुक़ है वो ये है कि वो उसके नाम को जानता है और भेड़ें भी अपने नाम को जानती हैं और वो उसका रिस्पॉन्स भी देती हैं और इसके बाद वो उसके पीछे चलती हैं। जो कहा गया है वो उसकी सुनती हैं और जहाँ से वो मना करता है वहाँ से वो रुकती हैं। खुदावंद यीशु मसीह कहते हैं कि मेरी भेड़ें मेरी आवाज़ सुनती हैं। जब इसराइल के लोगों ने ख़ासतौर पर इसी बाब के अगर हम 22वीं से 29वीं आयत में पढ़ते हैं तो वहाँ पर वो आकर इसराइल के लोग आकर पूछते हैं कि क्या तू वही है, और अगर तू अलमसीह है तो हमें खुद से कह दे। तो खुदावंद यीशु मसीह ने कहा कि अगर तुम मेरी भेड़ें होती तो मेरी आवाज़ सुनती और मेरी भेड़ें तो मेरे पीछे पीछे आती हैं और जो मुझे खुदा ने दिया है मैं उसे खो न दूंगा। तो खुदावंद यीशु मसीह इस बाब के आगाज़ में ही में कहते हैं कि मेरी भेड़ें वो हैं जो मेरी आवाज़ सुनती हैं।
اور پھر خداوند یسوع مسیح اپنی بھیڑوں کے لیے کیا کرنے والا ہے؟ وہ کہتا ہے کہ میں چرواہا ہوں، وہ چرواہا جو بھیڑ خانے کا دروازہ ہے۔ یہ بھی اسرائیل میں روایت تھی کہ پہاڑوں میں اور جنگلوں میں جہاں پر بھی وہ باڑے بناتے، وہاں پر باڑا گول یا چورس ہوتا، اور اس کا دروازہ کوئی گیٹ، کوئی لکڑی کا یا کوئی لوہے کا نہیں بنایا جاتا تھا، بلکہ چرواہا خود اس گیٹ میں سو جاتا تھا۔ راستے میں چرواہا سوتا تھا تاکہ کوئی بھیڑ اندر سے باہر نہ نکلے اور باہر کے اندھیرے میں اور باہر کے خطرات سے اسے محفوظ رکھ سکے۔ اور دوسری طرف اگر باہر سے کوئی جانور حملہ کرتا ہے تو سب سے پہلے چرواہا اس کے سامنے آئے اور چرواہا اس کا مقابلہ کر کے اسے ختم بھی کرتا۔ اور کئی بار ایسا بھی ہوتا کہ کوئی خونخوار جانور جو ہے اس کے حملے کی زد میں آ کر چرواہا مارا بھی جاتا۔ یعنی چرواہا اپنی جان دینے کے لیے تیار ہے، اپنی بھیڑوں کو محفوظ رکھنے کے لیے۔ اور خداوند یسوع مسیح جو ہمارا حقیقی چوپان ہے، جو نیک چوپان ہے، وہ اپنی بھیڑوں کے لیے جان دیتا ہے۔ اس نے اپنے آپ کو قربان کیا ہے تاکہ ہم نجات پائیں۔ اور خداوند یسوع مسیح فرماتے ہیں کہ میں اس لیے آیا ہوں کہ وہ زندگی پائیں اور کثرت کی زندگی پائیں۔ ساتھ ساتھ یہ بھی کہا گیا ہے کہ جو کود کر آتا ہے، جو کسی دوسرے راستے سے آتا ہے، وہ چرواہا نہیں ہے، وہ چور ہے، بٹمار ہے، اور وہ چرانے کے لیے آتا ہے، ہلاک کرنے کے لیے آتا ہے۔ مگر خداوند یسوع مسیح کس لیے آیا ہے؟ تاکہ ہم زندگی پائیں اور کثرت کی زندگی پائیں۔ چرواہا وہ جو زندگی دینا چاہتا ہے، چرواہا وہ جو بچانا چاہتا ہے، جو محفوظ کرنا چاہتا ہے، وہ ہمارا خداوند یسوع مسیح ہے، جو نیک چوپان ہے، جو ہمیں ہری ہری چراگاہ میں لے جاتا ہے اور جو ہمیں راحت کی ندیوں کے پاس لے جاتا ہے۔ میرے عزیزو، خداوند یسوع مسیح کا نمونہ تمام اس دنیا کے قائدین کے لیے بھی آج بہت ضروری ہے، اور تمام وہ لوگ جو خداوند یسوع مسیح کے پیچھے آتے ہیں، جو اس کے فالوور ہیں، ان کے لیے بھی ضروری ہے یہ جاننا کہ جو لیڈر ہیں، جو بحیثیت قائد ہیں، انہوں نے خداوند یسوع مسیح کا نمونہ اپنانا ہے۔ اور خداوند یسوع مسیح کا نمونہ کیا ہے؟ کہ وہ اپنی بھیڑوں کے لیے اپنی جان دیتا ہے، وہ اپنی بھیڑوں کی فکر کرتا ہے، اور وہ اپنی بھیڑوں کو زندگی دینا چاہتا ہے۔ اور جو اس کے پیچھے آتے ہیں، جو اس کی راہوں پر چلتے ہیں، ان کے لیے کیا ہے؟ ان کے لیے ہے کہ وہ اس کی آواز سنیں۔ آج کی پہلی تلاوت میں جب مقدس پطرس نے لوگوں کو خداوند یسوع مسیح کا پیغام پہنچایا، لوگوں کو بتایا کہ وہ جسے تم نے ہلاک کیا، جسے مارا، وہ خدا کی طرف سے خداوند بھی ٹھہرا اور مسیح بھی۔ خداوند خدا کا وہ وجود جو ظاہر ہوتا ہے وہ، اور دوسری طرف مسیح جو بچانے والا ہے، وہ چرواہا ہے اور وہ بچانے والا ہے۔ مقدس پطرس اپنے خط میں بھی کہتے ہیں کہ تم اپنی روحوں کے چرواہے کے پاس پھر آ گئے ہو۔ میرے عزیزو، اس اتوار کا پیغام ہمارے لیے خوبصورت موقع ہے کہ ہم عید پاشکا کو مناتے ہوئے جی اٹھے خداوند یسوع مسیح کے گواہ بنتے ہوئے اس کی اس گواہی کو اور زندگی کے اس نمونے کو اپنی زندگی میں شامل کریں کہ اس کی باتوں پر چلیں، اس کے پیچھے چلیں اور اس کی رہنمائی میں چلیں۔ اور دوسرا یہ کہ اس کی طرح ہم دوسروں کے چرواہے بنیں، دوسروں کو زندگی کی طرف لے کر آئیں۔ خداوند ہمیں اپنے کلام کے وسیلہ سے بہت زیادہ برکت دے، باپ اور بیٹے اور روح القدس کے نام میں ہیلو۔